वेलकम बैक। आईसीसी ने पाकिस्तान क्रिकेट टीम का नया प्रोमो अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जारी कर दिया। प्रोमो में पाकिस्तानी क्रिकेटर्स ने चैंपियंस ट्रॉफी की नई किट ज़ेब-ए-तन कर रखी थी। जार मिजाज ओपनिंग बैटर फखर जमान, सलमान आगा, कप्तान मोहम्मद रिजवान, शाहीन आफरीदी, नसीम शाह और बाबर आजम अपने अपने अंदाज में वीडियो प्रोमो में एंट्री देते नजर आ रहे हैं। उस्मान खान वीडियो प्रोमो में पाकिस्तानी परचम को खिराज अकीदत पेश करते नजर आए। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी 2025 में शिरकत के लिए पाक कप्तान स्टीव स्मिथ की क़यादत में ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम का पहला दस्ता लाहौर पहुंच गया। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम 2 मरहले में पाकिस्तान पहुंचेगी। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम पर मुश्तमिल 14 रुकनी पहला दस्ता कोलंबो से बरास्ता दुबई लाहौर पहुंच गया। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम के दीगर खिलाड़ियों समेत 17 रुकनी दस्ता आज ही लाहौर पहुंचेगा। ऑस्ट्रेलिया चैंपियंस ट्रॉफी में अपना पहला मैच इंग्लैंड के खिलाफ 22 फरवरी को लाहौर में खेलेगा। और आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी की रौनकें शाही किले लाहौर के दीवाने आम में रंगों भरी खसूसी फताही तकरीब सजाई गई। चैंपियन खिलाड़ियों ने उजली सफ़ेद जैकेट पहनकर एंट्री दी। तकरीब के अख्ताम पर आतिशबाजी का ज़बरदस्त मुजाहरा भी किया गया। क्रिकेट से मोहब्बत करने वाले हर फर्द को यकीन दिलाता हूँ, पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी के लिए तैयार है। ये सिर्फ क्रिकेट टूर्नामेंट नहीं बल्कि मेहमान नवाजी और जज्बा दिखाने का मौका है। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का मेगा इवेंट की खुसूसी फताही तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान में क्रिकेट फैंस की 2 नस्लें होम ग्राउंड पर आईसीसी इवेंट देखने से महरूम रही। वक्त बदल चुका, अब शायकीन के पास मौका है, स्टेडियम भर दें। होम ग्राउंड पर टाइटल के दिफा का आज़म, पाकिस्तान को फिर चैंपियंस ट्रॉफी का चैंपियन बनाने का मिशन। मेगा इवेंट की तैयारियों के लिए कौमी स्क्वाड कराची में प्रैक्टिस कर रहा है। ओवल ग्राउंड में नेट सेशन किया, फील्डिंग की भरपूर मशक़ें की। कदाफी के बाद नेशनल स्टेडियम में भी मेगा इवेंट के रंगों में रंग गया। पाकिस्तान क्रिकेट से जुड़े यादगार लम्हों के लिए खुसूसी दीवार भी बनाई गई। कॉन्फ्रेंस रूम की दीवार पर नादिर लम्हात और क्रिकेट लेजेंड्स की तस्वीरें लगाई गई हैं। एक ट्रॉफी, 8 टीमें और लाखों फैंस। आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी टूर की वीडियो जारी कर दी। चमचमाती ट्रॉफी ने मेगा इवेंट में शरीक तमाम मुल्कों का दौरा किया। वीडियो में चैंपियंस ट्रॉफी के फातेह कप्तान सरफराज अहमद भी नुमाया है। आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी का हर लम्हा पुरजोश बनाने फिर आ रहा है क्रिकेट का सबसे बड़ा शो, हर लम्हा पुरजोश। स्टार क्रिकेटर बासित अली और कामरान अकमल का होगा हर मैच पर माहिराना तज्जिया और जानदार तबसरा। वीआईपी बॉक्स में नहीं, आम एनक्लोजर में मैच देखूंगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का चैंपियंस ट्रॉफी के दुबई में शेड्यूल मुकाबले शायकीन के साथ आम एनक्लोजर्स में बैठकर देखने का ऐलान। ज़राए के मुताबिक मोहसिन नकवी को यूएई क्रिकेट बोर्ड की तरफ से हॉस्पिटैलिटी बॉक्स दिया गया, मगर चेयरमैन ने बॉक्स फरोख्त करने का कह दिया। 30 नशिस्तों वाले बॉक्स की मालियत $4 लाख है। बॉक्स की फरोख्त से हासिल रकम पीसीबी के अकाउंट में जाएगी। पाक भारत मैच का बुखार साबिक क्रिकेटर्स पर भी सवार। शाहिद आफरीदी, इंजमाम उल हक, नवजोत सिंह सिद्धू और युवराज सिंह की पाक भारत मैच पर दिलचस्प गुफ्तगू। शाहिद आफरीदी ने कहा, भारतीय टीम में ज़्यादा मैच विनर्स हैं। इंजमाम उल हक बोले, भारत से मैच हार जाओ तो घर वाले भी फ़ोन नहीं करते। सिद्धू ने कहा, इंडिया और पाकिस्तान में इतना टैलेंट है, अगर साथ होते तो दुनिया फतह कर लेते। इस पर युवराज सिंह बोले, फिर तो हमें जगह ही ना मिलती। चैंपियंस ट्रॉफी में शेड्यूल पाक भारत टाकरे के मजीद टिकट्स भी हाथों हाथ बिक गए। मेगा इवेंट का सबसे बड़ा मुकाबला 23 फरवरी को दुबई स्टेडियम में खेला जाएगा। खबर है कराची से, जहां पर सुरजानी टाउन से खातून की लाश मिलने का वाकया। घर से छापे के दौरान खातून की तशद्दुद ज़दा लाश बरामद हुई है। बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे अदनान राजपूत। बताइए अदनान। हाँ जी बिल्कुल, ये अब से चंद घंटों कबल सरजानी से मुखबिर खातून शहर की लाश मिलने का मामला सामने आया था। खातून के हाथ पांव बंदी वीडियो भी एयरवाई न्यूज़ ने हासिल कर ली है। वीडियो अगवाकारों की जानिब से मकतूला खातून के अहले खाना को भेजी गई थी, जबकि वीडियो में खातून मदहोश मुंह पर पट्टी, हाथ और पाँव बंधे हुए देखे जा सकते हैं। बताया जा रहा है कि घर से छापे के दौरान मुखबिर खातून की तशद्दुद ज़दा लाश बरामद हुई थी। वक़्वा से 2 अफराद को भी हिरासत में लिया है। तफ्तीशी ज़राए का बताना है कि मुल्जिमान में से एक शख्स खातून को जानता है। खातून शहर से कातिलों का मुबैना तौर पर लेन देन का तनाज़ा भी सामने आया है। ज़ेर हिरासत मुबैना मुल्जिमान से मजीद बयान लिया जा रहा है, जबकि खातून की लाश पोस्टमार्टम के लिए अब्बासी सेहत अस्पताल मुंतकिल कर दी है। पोस्टमार्टम के बाद मजीद हक़ाइक़ सामने आ सकेंगे, जबकि वीडियो भेजकर खातून के अहले खाना से मुल्जिमान ने 1 करोड़ तवान मांगा था। जी शुक्रिया आपका। सेहवन से कराची वापस जाने वाली ज़ायरीन की कार का ट्रक में तसादुम हो गया, जिसके नतीजे में 2 अफराद जहाँ बहक हो गए और 2 जख्मी। दिलदार जावरी हमारे साथ मौजूद है। बताइए दिलदार जावरी।
جی یہ انڈس ہائی وے پر 7 کے زائرین جو تھے وہ ایک حادثہ ہو گیا ہے جس میں 2 جو ہے وہ زائرین موقع پر جان بحق ہو گئے جبکہ 2 زخمی ہوئے ہیں۔ حادثے میں جو ذیشان عبدالستار نامی 2 افراد جو ان کے لواحقین نے ان کی شناخت کر دی ہے، جبکہ زخمیوں کو اسپتال میں جو ریسکیو کیا گیا ہے لیاقت میڈیکل اسپتال میں وہ ابھی موجود ہے۔ 7 میں حضرت لال قلندر شہباز کی مزار پر حاضر دینے کے بعد واپس آ رہے تھے تو یہ جام چوک رمز کے قریب جو ہے حادثہ یہ رونما ہوا ہے، جبکہ اس سے پہلے بھی کئی حادثے یہاں پر 7 کے زائرین کے ساتھ ہو چکے ہیں۔ اب تک کے 24 زائرین جو ہے وہ حادثے میں جان تک ہو چکے ہیں۔ جی شکریہ آپ کا۔ دشمن عناصر کی پاک فوج اور عوام میں خلیج پیدا کرنے کی کوشش ہمیشہ ناکام رہے گی۔ فتنہ خارج اور کسی گمراہ گروہ کو کبھی پاکستان پر اپنے اقتدار اور سوچ مسلط نہیں کرنے دیں گے۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے غیور لوگ دہشت گردوں کے خلاف آہنی دیوار کی طرح کھڑے ہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی مختلف جامعات کے طلباء سے ملاقات میں خصوصی گفتگو۔ آرمی چیف نے کہا جب تک قوم خصوصاً نوجوان پاک فوج کے پیچھے کھڑے ہیں اور قربانی کا جذبہ ہے، افواج پاکستان کبھی نہیں ہارے گی۔ فوج کا یہی مزاح ہے، ہم کامریڈز کی طرح لڑتے ہیں۔ پاک فوج فسادیوں سے لڑ رہی ہے، جہاں جہاد کے نام پر لڑنے والے خارج دین سے نکلے ہوئے ہیں۔ خارج کے پاس اسلام کی غلط تشریح ہے جو دین میں جائز نہیں۔ فتنہ خارج ہتھیار ڈال دیں تو ریاست سے رحم کی توقع کر سکتے ہیں۔ Heartening to interact with the youth of the country, and when we interact with you, honestly that we are reassured of our future to be in the safe hands. For as long as the nation is standing behind Pakistan Army, especially the youth is standing behind Pakistan Army, and for as long as we have this spirit of this sacrifice inside us, Pakistan Army inshallah will not fall. مزہ ہے فوج کا کہ ہمیں بیٹھے لڑ رہے ہوتے ہیں، ہمیں کوئی پتہ نہیں ہوتا کون پختون، کون سندھی، کون بلوچی، کون پٹھان، ہم کامریڈز کی طرح لڑتے ہیں، بس ساتھیوں کی طرح۔ ہمارے لیے جو ہے یہ جو پاکستانیت ہے نا وہ ہمارے لیے بس وہی ہے، وی آل آر پاکستانیز اینڈ وی لو دیٹ۔ ہم پاک فوج آج کل جو ہے وہ فسادیوں کے ساتھ جو ہے وہ لڑ رہے ہیں، فتنہ الخوارج ہم لڑ رہے ہیں۔ جن کو سمجھ رہے ہو کہ یہ جہاد کر رہے ہیں یہ خارجیز ہیں، یہ دین سے نکلے ہوئے ہیں، کیونکہ انہوں نے they have their own perverted interpretation of the Islam which is not allowed in Islam۔ اور اللہ تعالیٰ کے احکامات جو ہے ان کے بارے میں جو ہیں وہ یہ ہیں کہ انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں، ویسعون فی الارض فسادا، اور زمین پر فساد برپا کرتے ہیں، کیا سزا ان کی؟ ان یقتلوا، قتل کر دو ان کو، او یصلبوا، پھانسی پر لٹکا دو، سلیب پر لٹکا دو ان کو، او تقطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، یا ان کے ہاتھ پاؤں جو ہے مختلف سمتوں سے کاٹ دو، او ینفوا من الارض، یا اپنی زمین سے ان کو جو ہے در بدر کر دو، ذالک لہم خزی فی الدنیا ولہم فی الآخرۃ عذاب عظیم، یہ ان کے لیے دنیا کے اندر سزا ہے اور آخرت میں ان کو جو ہے وہ بڑا عذاب دیا جائے گا۔ جو اس سے بچنا چاہتے ہیں ان کے لیے صرف ایک گنجائش رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، اس سے پہلے کہ تم ان کو پکڑ لو، اس سے پہلے کہ وہ تائب ہو جائیں، آپ کے سامنے تسلیم کر دیں اپنے سر کو، تب فاعلموا ان اللہ غفور رحیم، تو پھر جو ہے انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے۔ اسٹیٹ کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں، then they can expect mercy from the state۔ یہ ہے وہ جس کے پیچھے جو ہے وہ آرمی آج بھی فتنہ الخوارج سے جو ہے وہ ڈیلی بیسس کے اوپر لڑ رہی ہے۔ We don't agree with their interpretation of the religion۔ اسلام وہ مذہب ہے دنیا کے اندر سب سے پہلا مذہب، اور جس نے جو ہے وہ عورت کو جو ہے آسمان کے اوپر جو ہے پہنچایا، اس نے عزت دی، اس نے whether she is a mother اور she is a wife اور she is a sister، کسی بھی رول میں میکسیمم پاسبل جو ہے وہ ریسپیکٹ جو ہے وہ آپ کے ریلیجن نے دی ہے عورت کو۔ تو who are you to take it away today? Who are you? Who has given you this authority? Nobody can take it away. We will never ever allow this kind of perverted group to impose its values onto our country۔ پتوکی میں بزرگ خاتون کی گٹر میں گرنے اور بچانے کے لیے گٹر میں اترنے والے نوجوان کی موت پر عوام سراپا احتجاج بن گئے۔ عوام کا مطالبہ تھا کہ اسسٹنٹ کمشنر کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے۔ شہریوں نے بائی پاس ملاوالا پر شدید احتجاج کیا۔ احتجاج کے باعث ٹریفک معطل ہو گیا۔ ڈی ایس پی سرکل کی جانب سے مظاہرین کو مطمئن نہ کر سکے اور احتجاج جاری رہا۔
جس کے بعد ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر قصور اور DSP پتوکی نے مظاہرین سے کامیاب مذاکرات کر کے احتجاج ختم کرا دیا۔ غفلت کے مرتکب بلدیہ افسر اور متعلقہ ملازمین کے خلاف مقدمہ درج کیا جا رہا ہے۔ PTI کی سیاسی کمیٹی کا اجلاس، فواد چودھری کے رویے پر مذمتی اعلامیہ جاری۔ اعلامیے میں کہا گیا فواد چودھری نے شعیب شاہین کو تھپڑ مار کر مجرمانہ فیل کیا۔ شعیب شاہین پر بلا اشتعال حملہ حیوانی جبلت کا اظہار ہے۔ شعیب شاہین پر اٹھایا جانے والا ہاتھ پوری PTI پر تماچا ہے۔ راہ فرار اختیار کرنے والے بزدل اور سیاسی غدار سے یہی توقع ہے۔ PTI سیاسی کمیٹی شعیب شاہین سے اظہار یکجہتی اور مکمل سپورٹ کرتی ہے۔ فواد چودھری خود کو کسی بھی فورم پر PTI نمائندے کے طور پر پیش کرنے کے مجاز نہیں۔ دوسری جانب فواد چودھری نے PTI سیاسی کمیٹی اور اس کے اعلامیے کو 2 ٹکے کا قرار دے دیا۔ سوشل میڈیا پیغام میں کہا 2 ٹکے کی PTI سیاسی کمیٹی غیر اہم کلرک کے معاملے پر قرارداد لے آئی۔ سیاسی کمیٹی کے اکثر لوگ ایک دن کے لیے جیل نہیں گئے، کروڑوں کے فنڈز کھائے گئے۔ اسلام آباد پر قبضے کا خواب ٹھس ہو گیا، اب خطوط کا سلسلہ شروع ہوا، وہ بھی ٹھس ہوتا نظر آ رہا ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون امیر مقام کا کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا اسلام آباد پر قبضے کی باتیں ہو رہی تھیں، اب آپس میں لڑ رہے ہیں، KP میں دوڑ لگی ہے، کون زیادہ چندہ دے گا۔ اسلام آباد پر قبضے کے خواب دیکھنے کا وہی سلسلہ ٹھس ہو کر رہ گیا اور اس سے ہوا نکل گئی، ابھی وہی جو خطوط کا سلسلہ شروع ہوا وہ بھی ٹس ہو کر نظر آ رہا ہے۔ اسلام آباد والے قبضے کی باتیں ہو رہی تھی اور ابھی آپس میں اس طرح لڑ پڑے، KP میں تو وہی دوڑ جاری، کون زیادہ دے سکتا ہے۔ MKM پاکستان کے رہنما فاروق ستار کہتے ہیں کراچی میں ڈمپر اور کنٹینر مافیا کو شہریوں کو کچلنے کی کھلی چھوٹ دی گئی، فسادات کی راہ ہموار کی جا رہی ہے، صبر کی تلقین نہ کرتے تو شہر میں آگ لگ چکی ہوتی۔ گورنر سندھ نے چیف جسٹس ہائی کورٹ کو ایک اور خط لکھ کر حادثات پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ رافع حسین کی رپورٹ۔ ڈمپر مافیا اور حادثات کے خلاف MQM سندھ حکومت پر پھر چیخی، فاروق ستار بولے کراچی میں ڈمپر مافیا کو کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے۔ یہ ڈمپر کنٹینر مافیا کو کھلی چھوٹ دی گئی ہے کہ لوگوں کی زندگیوں سے وہ کھیلے اور پھر اس کے نتیجے میں اشتعال انگیزی ہو، اگر اس پر کوئی ریئیکشن آئے تو وہ پھر دھمکیاں دے۔ متحدہ رہنما نے آفاق احمد کی گرفتاری کی مذمت اور رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا آفاق احمد یہ بیان نہ بھی دیتے تو یہ ہونا تھا۔ سندھ حکومت اقتدار کی آڑ میں بدعنوانی اور مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ بدترین بدعنوان حکمرانی کے نتیجے میں پاکستان کی مضبوطی، استحکام، سلامتی، بقا، دفاع سب داؤ پہ لگ رہا ہے کراچی میں۔ وزیر اعلیٰ ہیں، ایک بیان لوگوں کے زخموں پر مرہم رکھنے کے لیے نہ آئے، فی الفور ایک تحقیقاتی کمیشن بھی بنایا جائے جو اس پورے مافیا کو ایکسپوز کرے۔ ادھر گورنر سندھ نے بھی چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کو ایک اور خط لکھ کر حادثات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اسے انتظامی غفلت اور قانون سے روگردانی کی وجہ قرار دے دیا۔ کہا عدالتی فیصلہ ہے صبح 7 سے رات 11 بجے تک بھاری ٹریفک کراچی میں داخل نہیں ہو سکتا۔ سندھ ہائی کورٹ اپنے احکامات پر عمل درآمد کو یقینی بنائے۔ کیمرامین عماد ریاض کے ساتھ رافع حسین، AON نیوز، کراچی۔ دریائے سندھ پر کوئی نئی کینال منظور نہیں، اس وقت پاکستان صحیح سمت میں چل رہا ہے، ایسی اسکیم انتشار کا باعث بن سکتی ہے۔ PP رہنما ناصر حسین شاہ کی سکھر میں گفتگو، بولے 18ویں ترمیم کے بعد وفاق کے پاس کچھ نہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا واضح اسٹانس ہے، دریائے سندھ پر کوئی بھی نیا کینال منظور نہیں۔ ہمارا یہ موقف سندھ کے ساتھ ساتھ پاکستان کو مضبوط کرنے کے لیے بڑی مشکل سے اس وقت پاکستان ایک صحیح سمت کی طرف جا رہا ہے، اور اس طرح کی کوئی اسکیم جو انتشار کو پھیلائے ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ابھی 18ویں ترمیم کے بعد جو سب کچھ صوبوں کے پاس ہے، وفاق کے پاس کچھ نہیں، یہ بالکل غلط، یہ مس پرسپشن ہے۔ ان کو ابھی اور کوئی کام ہے نہیں، نفیس وزراء اور وہ جو لوگ ہیں اس طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں، وہ خود اپنے مسائل میں الجھے ہوئے ہیں۔ آپ نے دیکھا کچھ دن پہلے وہاں پہ کیا ہوا ہے۔ موسم سے متعلق خبر یہ، لاہور میں صبح سویرے موسم خوشگوار، جبکہ پنجاب کے میدانی علاقوں میں سردی کی لہر برقرار رہے۔ دھند کے باعث موٹر وے کے 2 سیکشنز بند کر دیے گئے۔ مزید بتائیں گے خواجہ رمضان مجید۔
بالکل शहर लाहौर में सुबह सवेरे मौसम खुशगवार है और सुबह सवेरे ही सूरज बादलों की ओट से बाहर निकला हुआ है, जबकि सर्दी की शिद्दत भी ना होने के बराबर है। तमाम शहर लाहौर में जो सर्द ठंडी हवा भी चल रही है हल्की हल्की, और अगर दिन की बात की जाए तो दिन में गर्मी की शिद्दत जो है वो बरकरार होती है। दर्जा हरारत जो है वो 24 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहता है, जबकि रात के दर्जा हरारत में वाज़ह तौर पर कमी आती है और रात को जो दर्जा हरारत होता है वो 8 से 10 डिग्री तक रिकॉर्ड किया जाता है। तहाँ महकमा मौसमियात का ये कहना है कि आइंदा चंद रोज़ तक मौसम इसी तरह से सर्द और खुश्क रहेगा, जबकि दिन के औकात में गर्मी की शिद्दत जो है वो बरकरार रहेगी। जी, कराची में दिन भर समंदरी हवाएं चलने और मौसम खुश्क रहने का इम्कान है। ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। मज़ीद बताएंगे अदनान राजपूत। बिल्कुल, महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि कराची शहर का मौसम आज भी खुश्क रहेगा। दिन भर शहर भर में समंदरी हवाएं चलेंगी, जबकि रात के औकात में शहर में सर्द हवाओं का सिलसिला शुरू होगा, जबकि शहर भर में बारिश का कोई इम्कान नहीं है। महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि इस वक्त शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 20 डिग्री सेंटीग्रेड है, कम से कम 19 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। दिन भर ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 31 से 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है, जबकि हवा में जो नमी का तनासुब है वो 85% है और शहर भर में इस वक्त हवा 4 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चल रही है। जी, खबर आपको दें कि आज़रबाईजान के साथ सरमायाकारी के शोबे में ताउन बढ़ाने के लिए SIFC का अहम किरदार। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान $2 अरब की सरमायाकारी के माहिरों पर बातचीत हुई। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान तवानाई, इंफ्रास्ट्रक्चर और निजकारी के मंसूबों पर सरमायाकारी के माहिदे मुतवक्के हैं। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान वस्ती एशियाई रियासतों तक तिजारत और मवासलाती राबतों के फ़रोग पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के मोटरवे और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर मंसूबों में सरमायाकारी का ख्वाहां है। दोनों ममालिक के दरमियान उमूमी तवानाई, काबिल तजदीद तवानाई और तवानाई की बचत के मंसूबों पर बातचीत हुई। और मुल्क भर में सिक्योरिटी फोर्सेस का इंसदाद मुनशियात ऑपरेशन। मुल्क को मुनशियात से मुकम्मल पाक करने के लिए हुकूमती इदारों की कार्रवाइयाँ जारी हैं। सितंबर 2023 से अब तक मुल्क भर से 10,83,000 मेट्रिक टन मुनशियात जब्त की गई। कानून नाफिज करने वाले इदारों में 2,719 मुनशियात फरोशों को गिरफ्तार किया गया। सितंबर 2023 से अब तक मुल्क भर में 5.654 मेट्रिक टन हेरोइन, 74.361 मेट्रिक टन हशीश जब्त की गई है। गुज़श्ता हफ्ते के दौरान मुल्क भर में 9,66,000 किलो मुनशियात जब्त की गई हैं। सिब्बी मेले में खवातीन के लिए मुख्तस दिन पर मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से आई हुई खवातीन ने भरपूर शिरकत की। चाकर खान की रिपोर्ट। मेला की रंगारंग तकरीबात का सिलसिला जारी है। 5 रोज़ा मेला में एक दिन खवातीन के लिए मुख्तस किया गया। दस्तकारी, कशीदाकारी के स्टॉलों में खवातीन ने जदीद नित नए डिज़ाइन के लिबास और दुपट्टे शौक से देखे। इस तरह के इवेंट्स होने चाहिए बलूचिस्तान में खवातीन के लिए। मुझे लगता है ये बहुत लाजमी अहम जुज़ है खवातीन के लिए और काफ़ी बेहतरीन इनाम है। बच्चों ने मेले की रौनकों में इजाफा किया, खूब झूले झूल कर अपनी तफरीह को यादगार बनाया। मैंने बहुत झूले खरीदे और मैंने खिलौने लिए। मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। मैं अपनी सिस्टर के साथ आई हूँ। हम लोगों ने झूला खाया और बहुत सारा एंजॉय किया और खिलौने भी लिए हम लोगों ने। ज़राअत और दीगर सनती स्टॉलों में खवातीन का रश इस बात को जाहिर कर रहा था, खवातीन न सिर्फ अपनी सकाफत बल्कि ज़राअत से भी अच्छी तरह आशना है। लाहौर के अलहमरा हॉल में होने वाले फैज़ फेस्टिवल के आखिरी रोज़ भी मुख्तलिफ सेशन का अहतमाम हुआ। बाज़ौक़ अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रिपोर्ट कर रही हैं सिद्रा कयास। लाहौर के अलहमरा हॉल में सैरोज़ा फैज़ फेस्टिवल के आखिरी रोज भी दुनिया भर से आए लखारी और फनकार अपनी गुफ्तगू और तज्जियात से शुरका के ज़ौक़ की आबियारी करते रहे। फैज़ फेस्टिवल में किताबों के स्टॉल से कारी मनपसंद कुतब भी खरीदते रहे। ये सारे सेशंस इस किस्म के होते रहने चाहिए और बच्चे माशाल्लाह बड़े इंटरेस्टेड हैं इसमें। सबसे बड़ा अच्छी बात यह है। शुरका का कहना था कि ये अदबी मेला दर हकीकत अदब और सकाफत को समझने के लिए शानदार प्लेटफॉर्म है। उर्दू हो या कोई भी जबान हो, अदब से, सोच से, गुफ्तगू, डायलॉग से जुड़ना किसी भी कौम की ग्रोथ के लिए बड़ा ज़रूरी होता है। ऐसे प्रोग्राम जो बड़े शायर हैं, बड़ी शख्सियात हैं, उनके हुकूमती लेवल पर भी फेस्टिवल होने चाहिए।
सैरोज़ा फैज़ फेस्टिवल के इख्तिताम पर मुख्तलिफ ड्रम परफॉर्मेंस को भी शुरका ने खूब एंजॉय किया। कैमरामैन अहमद भट्ट के साथ सदरा गयास, ARY न्यूज़, लाहौर। एक ब्रेक के बाद हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।